देखने और सुनने वालों का अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं पब्लिश हिस्ट्री चैनल। एक झील के किनारे मछेरों की एक बस्ती थी, जहां माहीगिरों की कसीर तादाद आबाद थी। उन मछेरों को रहना सहना ज्यादातर कश्तियों पर ही होता था। मर्द झील में मछलियां पकड़ते और औरतें उन्हें फरोख्त करती थी। इसी दौर में एक मछेरे के यहाँ बेटी ने जन्म लिया, जो इतनी हसीन और जमील थी कि मछेरों की बस्ती का हर शख्स उसे देखने आया। बच्ची का 14वीं के चांद जैसा रोशन चेहरा और पुर नूर सूरत देखने के बाद बस्ती के कसीरदार ने फैसला किया कि उसका नाम नूरी रखा जाए। नूरी जूं जूं बड़ी होती गई, उसके हुस्न और जमाल में इजाफा होता गया, लेकिन वो लोगों की बदनजर का शिकार होकर जवानी में कोढ़ के मर्द में मुबतला हो गई। इस बीमारी की वजह से वो सबसे मुंह छुपाया करती थी। एक रोज उस बस्ती से एक बुजुर्ग का गुजर हुआ, जिन्हें सख्त भूख लगी थी। उन्होंने नूरी का दरवाज़ा खटखटाया। उसकी वालदा ने दरवाज़ा खोला तो बुजुर्ग ने उनसे मद्दा बयान किया। उसने उन्हें ठहरने का कहकर नूरी को आकर बताया। नूरी को बुजुर्गों से गहरी अकीदत थी। उसने उन्हें घर में बुलाकर इज्जत एहतराम से बिठाया। उसके बाद जल्दी जल्दी खाना तैयार करके उनकी खिदमत में पेश किया। उस दौरान भी नूरी बड़ी सी चादर से अपना चेहरा और जिस्म छुपाने की कोशिश करती रही। वो अल्लाह के नेक बंदे और साहिब कश्फ बुजुर्ग थे। नूरी के हरकत देखकर पहचान गए कि बच्ची किसी परेशानी में मुबतला है। खाना तनावल फरमाने के बाद उन्होंने नूरी से पूछा, वो इस तरह अपना चेहरा और हाथ पैरों को क्यों छुपाए खड़ी है? क्या परेशानी है? पहले तो उसने टालना चाहा, फिर इंतहाई दुख से बोली कि बाबा जी, मैं कोढ़ के मर्द में मुबतला हूँ। हर शख्स से अपना मुंह और हाथ पांव छुपाए फिरती हूँ। बस जिंदगी के आखिरी दिन गिन रही, ना जाने कब दुनिया से चली जाऊं। बुजुर्ग उसका जवाब सुनकर बेसाख्ता बोले, बेटी, किसने कहा है कि तुम्हें कोढ़ है? यह कहकर उन्होंने कुछ पढ़कर दूर से ही नूरी पर दम किया। उनकी फूंक में इतनी कुव्वत थी, नूरी का चेहरा, हाथ पांव समेत पूरा जिस्म ठीक हो गया और कोढ़ के दाग धब्बे गायब हो गए। उसके बाद वो ना सिर्फ पहले वाली नूरी रही, बल्कि उसके हुस्न और जमाल का ये आलम हो गया कि जो उसे देखता उसके सहर में मुबतला हो जाता। उस जमाने में सिंध पर सम्मा खानदान के सरदार जाम की हुक्मरानी थी। हिंदुस्तान के बादशाह अलाउद्दीन खिलजी ने सिंध पर कब्जा करके बिखर के किले पर कब्जा कर लिया और जाम अंटर और उसके सारे खानदान को कैदी बनाकर अपने पाया तहत दिल्ली ले गया। कैद के दौरान जाम अंटर ने वफात पाई, जिसके बाद अलाउद्दीन खिलजी ने जाम अंटर के बेटे शहजादा जाम खैरुद्दीन उर्फ जाम तमाची को तलब करके हुक्म दिया कि वो फौरन बिखर जाए और अपने कबीले की सरदारी के अलावा सिंध की हुकूमत संभाले। जाम तमाची ने बिखर वापस आकर सिंध पर अपनी हुकूमत कायम की। ठट्ठा में क़याम के दौरान एक रोज़ कश्ती में बैठकर झील की सैर कर रहा था। इत्तफाकन उसकी नज़र नूरी पर पड़ी। उसकी हसीनो जमील सूरत देखकर वो पहली ही नज़र में उसका दीवाना हो गया और उसी रोज़ बिखर वापस चला गया। जब वो अपने महल में आकर बिस्तर पर लेटा तो नूरी के खूबसूरत आंखों और मनमोहनी सूरत ने उसका चैन सुकून छीन लिया था।
آخر کار جام تماچی نے فیصلہ کیا کہ وہ نوری سے شادی کرے گا۔ اس کے مصاحبین اور قریبی عزیزاء نے اس کو سمجھانے کی کوشش کی، لیکن ذات پات اور اونچ نیچ نوری کے حسن کے سامنے کوئی حیثیت نہیں رکھتے تھے۔ جام تماچی نے نوری کے رشتہ داروں کو اپنے محل میں طلب کر کے نوری کا رشتہ مانگا۔ نوری کے عزیز و اقارب بادشاہ کی نمادی کو اپنی خوش قسمتی تصور کرنے کے لیے رضامند ہو گئے۔ اس کے اور ماضی میں حکمرانوں کی جانب سے مچھیروں سے جو محصول وصول کیا جاتا تھا، جام تماچی کے حکم سے اسے معاف کر دیا گیا، جس کے بعد غریب مچھیروں کے دن پھر گئے اور وہ چین و سکون کی زندگی بسر کرنے لگے۔ شادی کی تاریخ طے ہوئی اور مقررہ دن نوری جام تماچی کی رانی بن کر محل میں آ گئی۔ شادی کے بعد اسے معلوم ہوا کہ بادشاہ شادی شدہ ہے اور محل میں اس کی 7 بیگمات پہلے سے موجود ہیں، لیکن جام تماچی نے نوری کو دوسری بیگمات پر ترجیح دیتے ہوئے اسے مہرانی کا رتبہ دے دیا، جس کے بعد تمام ملکاؤں پر نوری کی اطاعت اور فرما برداری لازمی ہو گئی، لیکن اس کے بعد وہ نوری سے حسد کرنے لگی اور اسے نقصان پہنچانے اور بادشاہ کی نظروں سے گرانے کے طریقے ڈھونڈنے لگی۔ دوسری جانب بادشاہ کے درباریوں اور محل کے ملازمین نے بھی اس وجہ سے مہرانی کی حیثیت سے قبول کرنے سے انکار کر دیا، کیونکہ وہ ایک غریب مچھیرے کی بیٹی ہے۔ جام تماچی نے اس پر ناراضگی کا اظہار کرتے ہوئے نوری کو نہ صرف محل میں تعظیم و تکریم دلائی، بلکہ اہل ٹھٹھا کے سامنے بھی اسے سما خاندان کی مہرانی کے طور پر روشناس کروایا۔ نوری سادہ دل کی مالک تھی۔ وہ اپنی ساتوں سوکروں سے عزت و احترام سے پیش آتی تھی، جبکہ درباریوں اور ملازمین کی ضرورتوں کا خاص خیال رکھتی تھی۔ لیکن اس کے برعکس ساتوں بیگمات ملازمین کے ساتھ مل کر نوری کے خلاف سازشیں کر کے بادشاہ کو اس سے بدگمان کرنے کی کوشش کرتی تھی۔ اس کے باوجود جام تماچی کے دل میں نوری کے لیے بے پناہ چاہت تھی۔ ایک روز درباریوں اور بڑی بیگمات نے جام تماچی سے کہا کہ ہر تیسرے روز نوری کا بھائی محل میں آتا ہے، جسے وہ لکڑی کے باکس میں زیورات اور مال و زر بھر کر دیتی ہے۔ بادشاہ پر یہ سن کر سخت طاری ہو گیا اور وہ وقتی طور پر نئی ملکہ سے بدگمان ہو گیا۔ اس نے ملازمین یا درباریوں پر بھروسہ کرنے کے بجائے جب اس الزام کی خود چھان بین کی تو معلوم ہوا کہ نوری کو محل کے کھانے پسند نہیں تھے، جبکہ شادی سے قبل وہ مچھلی اور اس کے کانٹے کھاتی رہی تھی۔ اس کا بھائی اس کے لیے لکڑی کے باکس میں مچھلی اور اس کے کانٹے لاتا تھا، جنہیں کھا کر وہ باکس اسے واپس کر دیتی تھی۔ بادشاہ کو اپنی بیگمات کی دروغ گوئی سے بہت قلق ہوا اور اس کے دل میں نوری کی محبت پہلے سے زیادہ بڑھ گئی، لیکن نوری کو اس بات کا اتنا صدمہ ہوا کہ اس واقعے کے بعد وہ کچھ عرصے ہی زندہ رہی۔ اس کے مرنے کے بعد جام تماچی نے اس کی خواہش پر جھیل کی اوسط میں سطح آب پر اس کا مزار بنوایا، جو تعمیری فن کا اچھوتا شاہکار ہے۔ جام تماچی بھی اسی مقبرے میں نوری کے برابر میں مدفون ہیں، اسی لیے یہ نوری جام تماچی کے مزار کے نام سے مشہور ہے۔ پاکستان کے دور دراز کے علاقوں سے اس جھیل کی تفریح کی غرض سے آنے والے سیاح کشتی پر بیٹھ کر نوری جام تماچی کے مزار پر بھی حاضری دیتے ہیں۔